बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ तो मेरे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। अल्लाह पाक आपको यूँ ही हमेशा हंसता बसता रखे, शाद रखे। काइंडली मेरे लिए भी दुआ कर दिया करें। तो दोस्तों, आज जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि मैं आज आपको जो बताने वाला हूँ वो ये बताने वाला हूँ कि जो नमूने ठीक है, जो नमूने होते हैं वो कैसे होते हैं। क्या क्या कहा जा सकता है कि जैसे कि ज़रूरत से ज़्यादा चालाकी जो होती है वो भी ठीक नहीं होती। तो उससे मुतल्लिक़ मैं आपको आज वीडियो में आपको बताऊंगा कि मेरे एक दोस्त ने, जिन्होंने शुरू में स्टार्टिंग में कारोबार स्टार्ट किया तो मुझसे मशवरा लेके किया, तो उसके बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो मेरी इस वीडियो पे चलने से पहले मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई मेरे एक दोस्त ने पहले काम शुरू करने से पहले मुझसे मशवरा किया, तो मैंने उसे जो 2 पेड़ से वो परचेज़ करके दिए। तो जिस वक्त मैंने उसको ये परचेज़ करके दिए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अभी सीज़न गुज़रा है, इस सीज़न में उन्होंने दोनों ने ब्रीड की और बग़ैर उसके केयर किए, मतलब उस बंदे ने इतनी केयर भी नहीं की और फिर भी नसीब देखें उसके माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त निकले और उनके जो पैरट्स हैं उन्होंने ब्रीड कर दी। अब इसका मतलब ये नहीं होता कि भाई अगर पैरट ने जो है ब्रीड कर दिया तो अब वो आपका तजर्बा हो गया। तजर्बा आपका इसमें इस वजह से नहीं हो सकता। तजुर्बा तो आपका वो होता है कि आपने एक पैरट ब्रीड नहीं कर रहा तो उससे आपने ब्रीड करवाई है, ठीक है। कुछ फार्मूले होते हैं वो यूज़ करके उसके बाद आपने ब्रीड लिया, उसे कहते हैं तजुर्बा। खैर बहरहाल, बात करने का मकसद ये है कि अब जब कि हो गई ब्रीड, अब उस बंदे ने मज़ीद इस काम को बढ़ाना था। तो भाई अब तो मुझसे जैसे कि पहले मशवरा लिया तो अभी भी ले लो, पर नहीं, काके ने तो मनना ही नहीं ना। काका साडा जिंदाबाद। क्या बात है काके सुधर जा नहीं तो तेरी हैर नहीं। काके जब तक मैं वीडियो बनाता रहा ना तेरी हैर नहीं, तू बाज आ जा। तो खैर वो जिस वक्त उसने जब दोबारा भी परचेज़ करने थे मुझसे मशवरा नहीं किया। खैर माशाल्लाह से ख़ुद अपने, मेरे ख्याल में नहीं थी, इस खोपड़ी का इस्तेमाल किया। इस खोपड़ी में कुछ भी नहीं था तो इस्तेमाल क्या होना था। खैर वो चला गया जनाब परचेज़ करने, ले आया 2-3 लाख रुपए का जो पेड़ ले आया उठा के। अब भाई पेड़ ले आए हो, अब फिर मुझे बुला रहे हो, तो फिर मुझे बुला के आप बता रहे हो, तो वो तो कोई मकसद नहीं। खैर वो जो, अब मैं आपको उसकी वीडियो भी चला के बताता हूँ कि वो कौन से पेड़ लेके आया। अब आप देखिएगा कि जो पेड़ हैं वो कैसे हैं। वो आप ये जो इधर वीडियो चलेगी, ठीक है, इस वीडियो पे आप चेक कर सकते हैं। खैर ये नहीं कि इसमें सारे पेड़ बेकार हैं, जो पहले के भी पेड़ हैं वो भी हैं, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि इसमें से जो येलो है, ये वाला जो पेड़ है ये बिल्कुल बेकार है इसमें से। फिर उसके बाद वाइट जो है वो भी बेकार है। अब इस लेके आगे मुझे बता रहे आओ जी आओ देखो जी कैसे लेके आए हम, देखें जी आए जी। मैं गया हूँ तो मैं देख, ओ नो भाई वो जो येलो है उसको मिर्गी पड़ी हुई है, ठीक है, उसकी गर्दन रुकती ही नहीं है, वो मुसलसल यूँ हिलती जाती है। अब अब मैंने कहा यार ये क्या उठा रहा है। नहीं जी प्योर ब्रीडर है जी, प्योर ब्रीडर है। मैंने आप लोगों को आगे भी वीडियो में अक्सर बताया हुआ है कि शॉप वाले तो यही कहते हैं जी प्योर ब्रीडर है जी, कंफर्म ब्रीडर है। अब चलो जी मान लिया एक्सपोज कि वो ब्रीडर है ही हैं और उन्होंने पहले भी ब्रीड की है, तो अगर अब की होगी, मैं ये नहीं कहता कि वो झूठी बोल रहा होगा, चलो की होगी। अब उनको तो बीमारी है, अब बीमारी हो सकता है ब्रीड उन्होंने की उसके बाद बीमारी लगी हो और वो सच्ची हो अपनी जगह पे और इनको ब्रीडर करके वो दे दिया हो, ये उठा के लिए। अब तोती अगर मर जाती है तो लॉस किसका हुआ? 1.25 लाख रुपए का जोड़ा है भाई, कुछ तो ख्याल करो। 1.25 लाख में से अगर आपकी जो फीमेल गई, एक्सपायर हो गई, तो आपका कितना बड़ा लॉस हो जाएगा। इसी तरह फिर जनाब दूसरा वाइट का पेयर दिया, वो भी 75,000 का है, तो उसमें भी जी ये भी ब्रीडर पेयर है। तो वो ब्रीडर पेयर जनाब, वो जो तोती थी वो अडल्ट थी और जो उसे कहते हैं जो तोता था वो बिल्कुल पट्ठा छोटा बच्चा,
ٹھیک ہے، دیکھنے میں وہ بڑا ہی نظر آتا ہے لیکن عام بندے کو نہیں پتہ لگے گا. خیر میں نے اسے بولا، میں نے کہا یار یہ دیکھو، میں تو دیکھ رہا ہوں، مجھے تو پتہ لگ رہا ہے کہ یار اس میں یہ نہیں ہے، یہ تو پٹھا ہے. اب یہ نقصان ہوتا ہے کہ بھئی ضرورت سے زیادہ عقل مندی کرنے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ یار آپ لوگ جب مارکیٹ سے چیز پرچیز کرتے ہو خود سے اپنی عقل لڑا کے، ٹھیک ہے نا، جو کہ میرے خیال میں جو ایسا کام کرتے ہیں ان میں عقل تو ہوتی نہیں ہے، پھر وہ عقل ہوگی تو خیر لڑائیں گے خالی دماغ سے، تو پھر وہ لاس اٹھاتے ہیں. خیر میں نے ان کا وہ واپس کروا دی ہے. اب جب کہ واپس کروا دیے، دوبارہ پرچیز کرنے کے لیے انشاءاللہ میں ساتھ جاؤں گا. تو مقصد یہ تھا میرا یہ آج کی ویڈیو بنا کے بتانے کا کہ یار میں آپ لوگوں کو یہاں پہ بیٹھ کے یہ اس وجہ سے ویڈیو بنا کے بتاتا ہوں، کائنڈلی خدا را ان لوگوں کی باتوں میں مت آئیں. یار آپ لوگ جو یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں، میرا مقصد یہ نہیں کہ آپ میری طرف آئیں، میری طرف ہی میرے ویڈیوز کو واچ کریں، نہیں. میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ صرف ادھر ہی آ جائیں، آپ کسی کو دیکھیں، آپ دوسروں کی ویڈیوز بھی دیکھیں، لیکن خدا کے لیے آپ یار دیکھیں کہ بات کون سی کوئی صحیح کر رہا ہے، جو ٹھیک بات کر رہا ہے، اس میں کیا آپ کو مطلب انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہوئی ہے تو اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یار یہ بندہ تقریباً بات ٹھیک کر رہا ہوگا. کیونکہ لاکھوں کروڑوں کی جو باتیں کرتے ہیں نا، یا ایک دم سے بولتے ہیں کہ یار انکم آنا شروع ہو جائے گی، تو ایک دم سے نہیں آتی، کسی بھی صورت میں ایک دم سے نہیں آئے گی. اسی لیے میں کہتا ہوں جو لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اس کاروبار میں، وہ اپنا کچھ بجٹ بنائیں، اس میں جناب اپنا کچھ سیلریز وغیرہ اس میں سے پیسے جوڑنے کے بعد بڑے پیئرز میں آئیں اور آ کے بڑے پیئرز لگائیں. ان کی باتوں میں خدا کے لیے نہ آئیں. ٹھیک ہے، میں آپ کو آہستہ بڑا کچھ بتاؤں گا، بڑا کچھ. اب دیکھیں نا، میں جس وقت ابھی آپ کو ہمارا جو فارم بنا رہے ہیں وہ الحمدللہ سے بہت بڑا فارم بنا رہے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے، اس میں ہم لوگ کافی کچھ رکھ رہے ہیں، لیکن پیرٹس بھی ساتھ رکھ رہے ہیں، پیرٹس بہت بڑی تعداد میں رکھ رہے ہیں. تو وہ میں آپ کو وہاں پہ بھی بتاتا رہوں گا، ان کے میڈیسن کے بارے میں، ان کی خوراک کے بارے میں، ٹھیک ہے نا، کیسے کیئر کی جاتی ہے، سارا کچھ آہستہ آہستہ بتاتا جاؤں گا میں آپ کو. لیکن میں یہ کبھی بھی نہیں بولوں گا کہ میری ویڈیو چلانے کے لیے میں ان کو بول دوں جی یہ پیر آپ لگا کے رکھ لیں اور اس میں آپ کروڑوں اربوں روپے کمائیں گے. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آمدنی ہے، میں نے آپ کو یہ پہلے ہی بولا تھا، ارننگ ہے اس میں ماشاءاللہ سے کافی زیادہ ہے. لیکن کس طریقے سے آپ نے سٹارٹ لینا ہے، کس طریقے سے چلنا ہے، وہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ ایسا کام نہیں کرنا. اور پھر نیکسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ آپ نے ان برڈ سے سٹارٹنگ کرنی ہے تو آپ کی ارننگ ماشاءاللہ سے بڑی زبردست قسم کی ہوگی. اور جنہاں وچ تے حوصلہ نہیں، یہ تو میں پہلے بھی تھوڑے نال گل کی تھی، جنہاں وچ حوصلہ نہیں وہ یہ کام نہ کرو. کیا نہ کرو؟ نہ کرو. کاکا کہے گا کرو، کاکے نے تو اپنا چینل پروموٹ کروانا ہوتا ہے نا، وہ تو کہے گا کرو. انج کرو گے راتوں رات امیر ہو جاؤ گے. وہ کاکا ہلے بھی پھٹے پرانے کپڑے پا کے پھرتا، پھر بھی کہنا جی راتوں رات امیر ہو جاؤ گے. ایسا کچھ نہیں ہے. تو کاکا بعد آ جا. تو میں ہوں میرا دل ہے کہ میں ہوں چلاں. تو بھائی اجازت دیجئے، آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. اور میری اگر یہ ویڈیو آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو کائنڈلی لائک کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے ویورز، اپنے بھائی سید افضال حیدر کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ.